कुरान के साथ हमारा ताल्लुक़ जुड़ जाता है तो हमारे ईमान के अंदर मजबूती आना शुरू हो जाती है। चनाच हज़रत मौलाना पीर जुल्फ़कार नक्शबंदी दामद बरकातुहू ने अपने खुतबात में एक वाक़या नकल किया है कि इंडिया के अंदर एक लड़की हिंदू मजहब की थी और उसकी एक सहेली मुस्लिम घराने की थी। मेरे माहियों बुजुर्गों दोस्तों, वो दोनों बच्चियां स्कूल इकट्ठे जाती थी और रोज़ाना पढ़ने जाती थी। अब लंच के टाइम में ये जो मुसलमान लड़की है अपने घर खाना खाने चली जाती थी और ये हिंदू लड़की चूंकि इसका इसके साथ दोस्ताना ताल्लुक था तो ये भी इनके घर रोज़ाना जाती थी। अब ये मुसलमान लड़की की वालिदा जो थी ये अपनी बच्ची को लंच के टाइम में कुरान पढ़ाती थी। आहिस्ता आहिस्ता इस हिंदू बच्ची के दिमाग पे भी असर होना शुरू हो गया, क्यों ना मैं भी ये कुरान पढ़ना शुरू कर दूं। अभी इसकी उम्र छोटी थी, बचपना था इसका, तो इस मुस्लिम जो लड़की की वालिदा थी इसने इसे भी कुरान पढ़ाना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता जब ये 8वीं जमात में चढ़ी, 9वीं क्लास में चढ़ी, 10वीं जमात में, तब तक ये बालिग हो गई थी तो चनाचे इसने पूरा कुरान भी पढ़ लिया था और ये पक्की मुसलमान भी बन चुकी थी और इस्लाम का कलमा भी इसने पढ़ लिया था। एक वक्त आता है जब इसकी शादी मुतय्यन हो जाती है, इसके घर वाले इसके लिए रिश्ता ढूंढते हैं, इसकी उम्र शादी को पहुंच गई होती है, ये बालिग हो गई होती है तो घर वाले इसका रिश्ता ढूंढते हैं। अब इसका ईमान अंदर से छुपा हुआ है, ये घर वालों के सामने इसका इजहार नहीं कर पाती थी। ये घर वालों को ये नहीं कह सकती थी कि मैंने फलाने टाइम में कलमा पढ़ा है, इस्लाम कबूल किया है। कैसे कहती, घर तो पूरा मुतशद्दिद हिंदू घराना था। अब ये रोजाना जब इसको कभी टाइम मिलता घर पे ये वो सूरतें गुनगुनाती, वो आयतें पढ़ती जो ये अपनी उस्तानी साहिबा से पढ़ा करती थी। बीच में जब टाइम मिलता तो ये नमाज पढ़ लेती। अब चूंकि इसकी शादी का जब वक्त आया तो इसकी शादी एक मुतशद्दिद हिंदू से मुतय्यन कर दी गई। अब जब इसकी शादी मुतय्यन हो गई तो ये अपनी उस्तानी साहिबा के पास आई, कहने लगे हजरत मेरी तो इस तरह, मैंने तो इस्लाम कबूल किया है, कुरान पढ़ा है, लेकिन घर वाले मेरी शादी एक मुतशद्दिद हिंदू से करवाना चाहते हैं, आपकी क्या राय है, आपसे मशवरा पूछने आई हूँ। तो इस उस्तानी ने कहा कि आप घर वालों की बात मान लीजिए और शादी कर लीजिए। चनाची ये एक मुतशद्दिद हिंदू से शादी करती है। अब ये इसकी जो उस्तानी साहिबा है ये इसके घर आती है शादी के दिन और एक गिफ्ट साथ लाती है। इस लड़की से कहती है ये तुम्हारे लिए मैंने एक गिफ्ट लाई है, लेकिन जब तुम यहाँ से रुखसत हो जाओ, अपने ससुराल के घर चली जाओ, जब कमरे में बैठोगी तन्हा होंगी तो तब मेरा ये गिफ्ट खोलना, ये मेरे साथ वादा कर लो। इसने कहा ठीक है, मैं तुम्हारे साथ वादा कर लेती हूँ। चनाच मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, इस लड़की की अल्लाह ताला ने कैसी मदद की। जब ये अपने ससुराल के घर पहुंचती है और ससुराल के घर में जब ये तन्हाई में बैठती है तो इसे याद आता है कि मेरी उस्तानी तो मुझे एक गिफ्ट दिया है, मैं उस गिफ्ट को देखूंगी कि वो गिफ्ट क्या है। चनाची इसने वो जिस कागज में वो बंद था उस कागज को खोला, अच्छी तरह से पैकिंग किया हुआ था। उसको खोलने के बाद जब देखा तो उसमें एक कुरान मजीद था। इसने उस कुरान को सीने से लगाया, इसकी आंखों से आंसू आ गए। अब इसका खामद रोजाना ड्यूटी जाता और ये छुपके से कमरा बंद करती और उस कुरान को खोल के पढ़ लेती। वक्त यहाँ तक आया कि इसके खामिद को अल्लाह ताला ने एक आजमाइश में डाला। वो एक बीमारी का शिकार हो गया। वो अस्पताल टेस्ट करने के बहाने जब चला गया तो डॉक्टरों ने कहा कि आप तो लाइलाज हैं, आप चंद दिनों के मेहमान हैं, आप दुनिया से रुखसत होने वाले हैं, यानी कि आपकी जान खतरे में है, आप नहीं बच सकते हैं। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, वो जवान हिंदू मुतशद्दिद जब घर आता है, अपनी बीवी के खूबसूरत चेहरे पे नजर डालता है और उसे आंखों में आंसू आते हैं। वो अपनी बीवी से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ सारी जिंदगी साथ ना दे सका, मैं तुम्हें माफी चाहता हूँ, मैं तो माजरत चाहता हूँ। लेकिन उसने कहा कि आप ऐसी बातें क्यों करते हैं। कहने लगे कि मैं एक दर्द का शिकार हो चुका हूँ, एक बीमारी का शिकार हो चुका हूँ। मैं अस्पताल चेकिंग करवाने के बहाने चला गया था, लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि आप लाइलाज हैं, अब आप ठीक नहीं हो सकते हैं। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि मुझे माफ करें। जब मैं इस दुनिया से चला जाऊं तो मेरी तरफ से आपको आजादी है, छूट है, आप जहां चाहे रह सकते हैं, आप शादी करना चाहे आप कर सकती हैं, मेरी तरफ से आपको गुंजाइश है। इसकी बीवी भी बड़ी दुखी हो गई तो बीवी ने कहा कि आप परेशान ना हो, अगर मैं आपको कोई इलाज करूं और अगर आप ठीक हो गए तो आपको मेरे साथ वादा करना है। तो खामिद ने कहा क्यों नहीं, अगर मैं ठीक हो जाऊं और मेरी जान बच जाए और मेरी सेहत फिर से कामिल हो जाए तो जो आप कहेंगे मैं वो करने के लिए तैयार हूं। इसने कहा आप जो मैं कहूंगी वो आपने करना है, जो मैं वादा कराऊंगी वो वादा आपने पूरा करना है। तो चनाच मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, इससे शौहर ने कहा कि अगर मैं ठीक हो गया, जो आप कहोगी मैं वो वादा पूरा करने के लिए तैयार हो जाऊंगा और जो आप कहोगी वो मैं मानने के लिए तैयार हो जाऊंगा।
اب یہ جو ہندو لڑکی تھی لیکن یہ مسلمان بن چکی تھی. اب روزانہ اس نے کیا دیکھا تھا, یہ قرآن کی کتنی طاقت ہے, قرآن کی بہت بڑی طاقت ہے. اب اس نے دیکھا تھا جب یہ اپنے استانی صاحبہ کے گھر جاتی تھی اپنی سہیلی کے ساتھ روزانہ, تو وہاں چھوٹے چھوٹے بچوں کو لایا جاتا تھا, ان کو دم کرتی تھی اس کی استانی صاحبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر, اور ان کو دم کر کے وہ چلے جاتے تھے پانی پر. تو اس نے سوچا کیوں نہ میں وہی استانی والا عمل شروع کر دوں. اس نے وہی عمل جب شروع کیا, عمل شروع کرنے کے بعد 40 دن تک وہ چلتا رہا, اپنے شوہر کو پانی پلاتی رہی. 40 دن کے بعد اس کا شوہر جب ڈاکٹروں کے پاس جاتا ہے, ڈاکٹروں نے ٹیسٹ کیا, ڈاکٹروں نے کہا آپ کو تو کوئی بیماری نہیں ہے, آپ کو تو کوئی بھی بیماری نہیں ہے. کہا اچھا. جب یہ گھر آیا اس نے بیوی کو گلے سے لگا, میں تو بالکل ٹھیک ہوں. تو بیوی نے اسے کیا ہوا وعدہ یاد دلایا, کہا آپ نے میرے ساتھ 40 دن پہلے وعدہ کیا تھا کہ اگر میں ٹھیک ہو گیا تو جو آپ کہو گی وہ میں کرنے کے لیے تیار ہو جاؤں گا. اب بتائیں آپ کا وعدہ کیا ہے, آپ کی مانگ کیا ہے. خاوند کو دل میں یہ نیت تھی شاید بیوی مجھ سے سونا مانگے گی, چاندی مانگے گی, یا بنگلہ مانگے گی, گاڑی مانگے گی, انعام میں کوئی اور چیز مانگے گی. لیکن بیوی کے دل میں جو ایمان تھا وہ چھپا ہوا تھا, لیکن قرآن کے ساتھ تعلق ہونے کی وجہ سے اس ایمان نے اس کی مدد کی, اور اس کے اثر دوسروں پر بھی پڑے. اور اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ آپ کو پتہ ہے آپ ٹھیک کس سے ہوئے, وہ کوئی دوائی نہیں تھی, آپ جس چیز سے ٹھیک ہوئے ہیں وہ کتاب کھول کر دکھائی. کہا یہ قرآن مجید ہے, میں بچپن میں مسلمان ہو چکی ہوں, میں نے بچپن میں اسلام قبول کیا ہے. اس قرآن کی برکت سے آپ لا علاج بیمار تھے, لیکن اس کی برکت سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے شفا دی ہے. اس لیے میں چاہتی ہوں اسلام سچا مذہب ہے, آپ بھی اسلام کے اندر داخل ہو جائیں. تو شوہر نے چونکہ وعدہ کیا ہوا تھا, اس نے بھی اسلام قبول کیا. میرے بھائیوں بزرگوں دوستو, اسلام قبول کرنے کے بعد وہ دونوں میاں بیوی سعودی عرب چلے جاتے ہیں اور باقی کی اپنی زندگی وہیں گزارتے ہیں. تو میرے بھائیوں بزرگوں دوستو, قرآن عظمت والی کتاب ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کے ساتھ تعلق جوڑیں. ہمارے بزرگ, ہمارے جوان آج کہتے ہیں کہ ہم تو جاہل ہیں, ہمیں قرآن پڑھنا نہیں آتا, موبائل چلانے کے لیے ہم ان پڑھ نہیں ہیں, دنیا کے کام کاج سیکھنے کے لیے ہم ان پڑھ نہیں ہیں. ڈرائیوری سیکھتا ہے پہلے سے, وہ کہاں سے ڈرائیور ہوتا ہے, لیکن وہ 4 سال 2 سال دے دیتا ہے, وہ ڈرائیوری سیکھ لیتا ہے. لیکن قرآن پڑھنے کے معاملے میں ہم ان پڑھ ہیں. فون تو پرسوں وجود میں آیا, 10-15 سال ہو گئے اس کو, لیکن فون چلانے کے لیے ہمارے 60 سال کا بزرگ انسان بھی ہو, وہ اپنے بیٹے کے بیٹے سے کہتا ہے کہ مجھے یہ بتاؤ نمبر ڈائل کیسے کرنا ہے, یہ کیسے کرنا ہے, یہ کیسے کرنا ہے. وہ اس میں شرم نہیں کرتا, وہ موبائل سیکھ لیتا ہے, فون چلانا سیکھ لیتا ہے, انٹرنیٹ چلانا سیکھ لیتا ہے. لیکن قرآن کے معاملے میں ہم, میرے بھائیوں بزرگوں دوستو, شرم کرتے ہیں کہ یہ جو چھوٹا بچہ ہے, اس سے میں کیا اگر پوچھوں کہ یہ آیت کیسی ہے, یہ دعا مجھے سکھاؤ, یہ ایسے ہے, تو مجھے شرم آئے کیونکہ میری داڑھی اتنی بڑی ہے, میں اس سے کیسے پوچھوں. یہ کہے گا کہ بوڑھا ہے, سفید داڑھی ہو گئی ہے, لیکن ابھی بھی سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن میرے بھائیوں بزرگوں دوستو, قرآن ہمیشہ ہماری رہبری کرتا ہے. قرآن اللہ تعالیٰ تک پہنچانے والی کتاب ہے, اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کروانے والی کتاب ہے. قرآن منشور ہے, قرآن خالی تعویذ کی کتاب نہیں ہے, یہ گنڈوں کی کتاب نہیں ہے. قرآن مکمل دستور ہے, قرآن مکمل انقلاب والی کتاب ہے, قرآن آئین ہے. قرآن میں سب کچھ ہے جو دنیا کے کسی کتاب میں نہیں ہے, وہ قرآن میں ہے. قرآن میں حلال حرام کی پہچان ہے, صحیح غلط کی پہچان ہے, پرہیزگار بننے کا طریقہ ہے, جنت جہنم کے راستے بتائے گئے ان وہ طریقے ہیں, اللہ کو پہچاننے کا طریقہ ہے, نبی کو پہچاننے کا طریقہ ہے, دنیا میں زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. وہ صرف واحد ایک کتاب ہے, وہ ہے قرآن حکیم. تو میری